आज लोग सूद के पैसों से बिल्डिंगा खड़ा करते हैं और लिखते हैं हाजा मिन फजली रब्बी, अल्लाह के फजल से बिल्डिंग बना डाला। कई को वही बना था अल्लाह के फजल से। हाजा मिन फजली, वड्डी का तो लिखना, ये वड्डी के फजल से बन को खड़ी से बिल्डिंग का तो, अरे वड्डी के पैसे से बना को अल्लाह का फजल का लिखता क्या भाई? वहां नहीं लिखना, वो घर जायज भी नहीं, उसमें नमाजा होते भी नहीं तेरे। वड्डी अलग चीज, अल्लाह का फजल अलग चीज। और जो कुछ तुम्हारे पास है और जो मिलने वाला है सब कुछ अल्लाह के फजल से मिला बोलना, मैं करने का जुमला इस्तेमाल नहीं करना। अल्लाह को यह पसंद, ये इबरत है उसके अंदर। मूसा अलैहिस्सलाम से किसी ने सवाल किया, इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा इल्म क्या तुम्हारे पास है क्या? तो सवाल करे कौन की? मूसा अलैहिस्सलाम को क्या चाहिए था जवाब देना? उनको ये जवाब देना चाहिए था अल्लाहु आलम, अल्लाह सबसे ज्यादा जानता, ऐसा उनको बोलना चाहिए था। उन्होंने भी एक इंसान थे, गलती हो गई। उन्होंने क्या बोले? हाँ मैं सबसे ज्यादा जानता सो बोल डाले। अल्लाह को ये जुमला नापसंद आया। मैं बोलना अल्लाह पसंदिश नहीं करता। आज हम लोग कितना भी इल्म हासिल करेंगे, पूरी जिंदगी इल्म हासिल करे तो भी इल्म का एक कोर भी हासिल नहीं कर सकते, एक टुकड़ा भी हासिल नहीं कर सकते। कितना बड़ा अल्लामा, बड़ा डॉक्टर का पीएचडी करास वाला का डबल डिग्री, डबल पीएचडी करास वाला रहा तो भी एक तिनके के बराबर भी उन्हें इल्म हासिल नहीं कर सका। अच्छा इल्म वाला ये बोलता मैं इसके बारे में एक स्टूडेंट हूं भाई, एक तालिबे इल्म हूं भाई, मुझे कुछ नहीं मालूम, थोड़ा बहुत मालूम भाई, ये बोलने वाला सबसे बड़ा आलिम। जर्रा जुर्रा जानने को मैं मुफ्ती, मैं बड़ा अल्लामा, ऐसा बोलने वाला एक नंबर का जाहिल होने। आधा घड़ा कहते बहुत आवाज करता सा, फुल घड़ा खामोश रहता। अगर आपके पास इल्म आ गया तो संजीदगापन रहना, उसे बोलती सो इल्म। इल्म किसे बोलती? अखलाक इंसान के अंदर आ जाती, बुर्दबारी आ जाती, नरमीपन आ जाती, उसके अंदर फुल कैरेक्टर आ जाता, इंसानियत कूट कूट को अल्लाह ताला उसके अंदर भर डालता, जिसके अंदर इल्म आता। इसे इल्म की निशानी बोलते हैं। थोड़ा बहुत जाने वाला बहुत अकड़ता, डब्बे में फतरा डालो हला बहुत आवाज करता, ऐसा कभी भी नहीं करना, मैं पसंद नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम के जुमले निकल गए, मैं सबसे ज्यादा जानता हूं सो बोल डाले। अल्लाह को नापसंद लगा ये जुमला। अल्लाह ने कहा मेरे मूसा तेरे पास जो इल्म है वो कुछ भी नहीं है, तेरे से बड़ा जानने वाला एक है, तो जा उसके पास इल्म हासिल कर। यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को अपने साथ लिए मूसा अलैहिस्सलाम, और अल्लाह ने कहा तेरे तोशदान में एक तली हुई मछली रख ले और लेकर चुपके सफर करते रह। जहां वो मछली तेरे तोशे में से जिंदा होके निकलकर समंदर में जाएगी, वहीं पर उसे तलाशना, वो इंसान तुझे मिलेगा, उससे इल्म हासिल करना। अब तली हुई मछली तोशे में रख लेकर, ये पूरा कुरान की आयतें मैं आपके सामने बोल रहा हूं। सो कुरान में अल्लाह ये जिक्र करे सूरह कहफ में। अब लेकर निकले, यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को साथ में लिए निकले। एक जगह आराम कर रहे थे, वहां पर वो मछली जिंदा हुई और पानी में कूद पड़ी। इन्हों आगे 3 दिन का सफर आगे कर लिए। उनके रहबर को पूछे कहाँ है भाई वो मछली? स्नैन, अरे वो तो वहां से निकल गई। फिर बोलने कहीं को नहीं, चलो वापस आए। वापस आको जहां वो मछली गई थी वहां एक पानी का सुराख बना हुआ था, मछली जाने की अलामत। फिर उनको तलाशा गया, वहां खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। लोग खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में बड़ा गलत अकीदा रखते हैं कि ये इंसानों में अबदी हयात पाने वाले, लंबी हयात जब से दुनिया बनी खिज़र अलैहिस्सलाम है, जब तक दुनिया रहेगी खिज़र अलैहिस्सलाम। बिल्कुल गलत बात, बकवास बात, मौजू मन घड़त बात। अरे ये भी अल्लाह के एक नेक इंसान थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनको इल्म दिया था, तक़वा दिया था, इनसे इल्म हासिल करने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम भेजे। दुनिया जब से है उस वक्त, दुनिया जब तक रहेगी उस वक्त, ये बिल्कुल गलत बात। नबी अलैहिस्सलाम ग़ज़वा बदर के मौके पर क्या दुआ करती? अल्लाहुम्मा इन तुहलिक हाज़िहिल असाबा लम तुअबद इला यौमिल क़ियामा। ऐ अल्लाह, ये मुट्ठी भर जमात 313 मेरे सहाबा अगर मारी गई
قیامت کی صبح تک تیری عبادت کرنے والا اس زمین پر کوئی نہیں بچے گا. مطلب اس زمین پر جتنے بھی ایمان والے ہیں انہوں مر گئے تو پھر کوئی بھی نہیں. ان میں خضر علیہ السلام نیت تھے. ایسے بے شمار دلائل ہیں. خیر خضر علیہ السلام لمبی حیات والے نہیں تھے, ان کی بھی ایک مختصر عمر تھی, اپنی عمر میں جی لیے. اب موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام سے ملاقات, اس کے بعد انہوں بولے میرے پاس جو علم ہے بڑا صبر والا علم, تمہیں جلد باز انسان, بہت غصے والے انسان میرے سے علم حاصل نہیں کر. نہیں میں تمہارے سے علم حاصل کرتا ہوں, بہت صبر کرتا. اچھی بات, بیٹھو. کشتی میں بٹھا لیے, جاتے جاتے کشتی کو خراب کر دیے. ارے کیا جی, انہیں پیسے بھی نہیں لے رہا, غریب بچہ کہتے تمہیں کشتی خراب کرے. میں بولا نہیں تھا تم نا میرے سے علم حاصل کرنا, صبر کرنا, چپ چاپ رہنا, میں کیا کرتا ہوں چپ کے دیکھتے رہنا, سوالہ نہیں کرنا. ایسا ہو یہ علم کیا, اور ایک بار سوال نہیں کرتا, میں چپ کے رہتا ہوں. پھر آگے گئے. پھر وہاں جانے کے بعد ایک بچہ کھیل رہا تھا, اسے بلائے, منڈی مدڑ ڈالے, چھوٹا بچہ. اب کسے غصہ نہیں آتا, ارے کیا جی تمہیں کیا کہ بڑے استاد کا تو بول کو علم حاصل کرنا ہے, چھوٹے بچے کی جان سے مار ڈالے نا جی, تمہیں کہیں کہ آدمی جی. میں بولا نہیں میرے سے علم حاصل کرنا, صبر کرنا. یہ بچے منڈی مدڑے سے بھی علم کیا, اور ایک بار کیا بھی سوال کرتا ہے, اور ایک بار کیا سوال کرے, تمہارے میرے بیچ میں جدائی. اچھی بات. ایک دیوال گاؤں میں کھانا پوچھے, کون کھانا نہیں دیا, چلو یہ گاؤں والے کی دیوال ٹٹکو پڑی بنے گی. کیسے آدمی جی, گاؤں والے کھانے پوچھے کھانے دے رہے نہیں, ان کی دیوال فری میں بناتی ہیں, ہمیں فری میں کھڑا کرنا ہے. نہیں ہوتا نہیں کا تو ہوتا نہیں. ایسا ٹھیک ہے میں کرتا ہوں, میں بولا تھا تم نا تمہیں صبر نہیں کرتے. یہ بھی علم کیا, ٹھیک ہے لوگ بنائے. اب بولے اب سنو, اللہ تعالیٰ تمہارے میرے بیچ میں جدائی پیدا کرا ڈال رہا, مطلب اب تمہیں میرے ساتھ نہیں رہ سکتے. وہ جو کشتی تھی وہ ایک یتیم بچے کی تھی, آگے چل کو ایک بادشاہ کشتیوں پہ قبضہ کرنے والا, میں کشتی کا منہ بگاڑ ڈالا تاکہ وہ بادشاہ اسے قبضہ نہ کرے, وہ بچہ اسی کشتی سے اپنی ماں کا گھر چلاتا رہے. یہ بچہ جسے میں مار ڈالا, ان کے ماں باپ نیک متقی ایمان والے, اللہ نے مجھے بتایا آگے چل کو یہ بچہ اپنے ماں باپ کو کافر بنانے والا تھا, ایمان کو ضائع کرنے والا تھا, کفر پر لے جانے والا تھا. میں نے اس بچے کو مار دیا, اور میں امید کر کے دعا کرتا ہوں اللہ اس کے ماں باپ کو اور بچے دے جو ایمان والے ہوں. اس بچے کی وجہ سے ماں باپ کہیں کو کافر ہونا, اسی لیے میں بنا. اور یہ جو دیوار ہم اٹھائے یہ 2 یتیم بچوں کی, ان کے ماں باپ بڑے نیک بڑے متقی, وہ اپنے بچوں کے لیے ایک خزانہ یہاں چھپائے رکھے ہیں. دیوار گر گئی, بارش آئے گا, پانی کے سیلاب سے مٹی ہٹے گی, خزانہ باہر پڑے گا, گاؤں والے قبضہ کر لیں. میں نے چاہا اس کے اوپر مضبوط دیوار کھڑا کر دوں تاکہ یہ چھوٹے یتیم بچے بڑے ہو جائیں, اور بڑے ہونے کے بعد جب یہ دیوار گرے گی تو اپنا خزانہ خود حاصل کر لیں. یہ موسیٰ علیہ السلام کو لے کر جب خضر علیہ السلام کشتی پہ جا رہے تھے پہلی مرتبہ, تو موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام سے سوال کرے, اللہ تعالیٰ مجھے آپ کے پاس علم حاصل کرنے بھیجا, اور بتایا کہ موسیٰ جو تیرے پاس علم ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے, تیرے سے زیادہ جاننے والا خضر کے پاس علم ہے. اب مجھے یہ بتاؤ تمہارے پاس کتنا علم ہے, مطلب میرا علم کم تمہارا علم زیادہ, تمہارے پاس کتنا علم ہے مجھے بتاؤ. بولے خضر علیہ السلام وہ جواب دینے سے پہلے کشتی کے کنارے ایک چڑیا آ کر بیٹھی, اور وہ سمندر میں چونچ ڈال کے پانی لی اور پی لی اور پھر اڑ گئی. خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کو بتائے وہ پرندہ دیکھیں جو ابھی ابھی سمندر میں چونچ ڈال کے اپنی چونچ سے ایک قطرہ پانی پیا. دیکھے, ہاں دیکھ, وہ جو پرندہ اس سمندر میں سے جو ایک قطرہ پانی لے کے اڑا, وہ ایک قطرہ میرا علم تمہارا علم, جب سے دنیا بنی پوری دنیا کا علم, جب تک قیامت آئے گی پوری قیامت تک کے دنیا کا علم, وہ ایک قطرہ. اور یہ سمندر اللہ عز و جل کا علم, اللہ کے علم کے سامنے وہ ایک قطرہ پوری دنیا کا علم, پوری دنیا کا جتنے علوم ہیں, جتنے سائنس ہیں, جتنے ٹیکنالوجی ہیں, جتنے آسمان دنیا سے لے کر چاند میں جانے کا ٹیکنالوجی ہے, سیٹلائٹ ہے, یہ جتنے کمپیوٹرز ہیں, یہ تمام علوم وہ ایک قطرے کے اندر ہے. پوری دنیا کا علم وہ ایک قطرہ, اللہ کا علم پورا سمندر. اب ہمیں کتنا جی حاصل کرتے ہیں, ہمارے پاس کتنا جی ہے. انسان تھوڑا بہت جان لیا تو اپنے آپ کو علامہ سمجھتا ہے,
अपने आप को वो मिस्टर गूगल में जाको जरा हदीसा देख लेता है, हमारे मुफ्ती साहब मिस्टर गूगल, तुम्हें क्या बोले तो भी गूगल से निकाल सर्च करता जाए। बगैर उस्ताद की रहबरी के तुम्हें कोई इल्म सही ढंग से हासिल नहीं कर सकते। अगर हर इल्म गूगल से हासिल करना रहता, 8 साल मदरसे की दाल खा को हमें कहीं पड़काते थे, हमें भी गूगल लेके बैठते थे। नहीं, गलत है। उस्ताद की रहबरी के बिना कोई इंसान सही इल्म हासिल नहीं कर सकता। एक आदमी फजर की नमाज में 2 रकात जो नमाज पढ़ना, वो 2 रकात नमाज पढ़ ले खड़ा, ऐसा हल रहा, नमाज पढ़ ले को खड़ा फुल हल रहा, यूं यूं हल रहा, यूं यूं हल रहा, यूं यूं हल रहा। अब उसे अकेले पकड़ को पूछे, ए दीवाने खड़ रहे, ऐसा कहीं हल रहा, नमाज पढ़ ढंग से पढ़, यूं खड़ा सोच ऐसा ऐसा कहीं को दीवाना हले सक। ए मैं हदीस में पढ़ी हूँ, जैसा हदीस है वैसा अमल कर रहा हूँ, क्या है इसकी? अभी तक को से मौलवी साहब ऐसी हदीस नहीं बताए, इन्हें फजर की वो 2 रकात क्या डुल्ले डुल्ले पढ़ रहा का, तो क्या हल्ले हल्ले पढ़ रहा का, तो हदीस है कहते बुखारी की हदीस। मैं हदीस में दलील दिखाता हूं, तुम ना कहा दिखा बा, हदीस निकाल को पढ़ा। क्या है? अल्लाह के नबी फजर की वो 2 रकात हल्की पढ़ते थे, गत लिखो है उसमें, हल्की पढ़ते थे। वो पढ़ा, हल्ले खड़ गया इन्हें, उसे पकड़ को रखो, देखो बोले अरे पागल, ये हल्की का तो मुख्तसर पढ़ते थे, वो मतलब हल्ले ढुल्ले नम्मे, बगैर उस्ताद की रहबरी की हदीसा पढ़ा यूं पढ़ता सा, ऐसा समझता। उस्ताद की रहबरी से इल्म हासिल करा, सही इल्म हासिल करता। ये एक मिसाल है छोटी।